माइकल जैक्सन का नाम सुना होगा आपने? अरे बताओ तो सुना नहीं सुना? तो मैंने उसको एक बात कही थी, जब मैंने उसको इस्लाम की दावत दी तो मैंने कहा कि माइकल देख, तू जब मरेगा तब मैं तुझे याद आऊंगा। बम्बई में आया था, हमारे बम्बई में यहाँ किसी होटल में ठहरा था, मैं और अशरफ मर्चेंट, अपना जो मर गया था अब्दुल हमीद का बेटा था वो, सब हम गए थे मुलाकात के लिए। मैं कहा जब तू मरेगा तो मैं याद आऊंगा तुझे। तो उसने मुझे क्यों? मैंने कहा मैं तुझे अल्लाह की तरफ बुलाता हूँ, मेरी बात अगर मान ली तो मरते वक्त में तो जन्नत में जाएगा, और जब जन्नत में जाएगा तो फकीर याद आएगा हिंदुस्तान का। कभी हिंदुस्तान के फकीर ने एक बात कही थी और मैंने मानी, अल्लाह मुझे जन्नत में ले जा रहा है, और अगर नहीं मानी तो भी मैं याद आऊंगा। क्यों? मैंने कहा इसलिए कि मेरी बात नहीं मानी तो तू जहन्नम में जाएगा, तो तुझे पता चलेगा अरे हिंदुस्तान के फकीर की बात नहीं मानी, मैं जहन्नम में जा रहा हूँ। तो उसने कहा कि अंग्रेजी का तो जुमला, अब अंग्रेजी इतनी जानती नहीं है, कि लेट मी रिसर्च। मैं तुम्हारी इस बात को मैंने दिल से लिया है, मैं इसको रिसर्च करूँगा। तो मैं आप हजरात, लंबा किस्सा है वो, तो मैं आप हजरात को कहता हूँ कि सूरह इखलास अगर बराबर पढ़ोगे तो इंशाल्लाह जब मरोगे तो मैं याद आऊंगा आपको। कह रहे कितनी बड़ी फजीलत की चीज है ये। हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, एक सहाबी आए और सहाबी ने आकर कहा कि हज़रत मुझे सूरह इखलास बहुत पसंद है। तुझे सूरह इखलास बहुत पसंद है? हाँ। तो चल अल्लाह को भी तो पसंद है, अब क्या चाहिए? तो एक दरख्वास्त ये है कि रोजाना जन्नत में बंगले बनाओ। साउथ अमेरिका में एक डॉक्टर नहीं है, ये अहमदाबाद की है, वो हमारी शागिर्द ने जब उसने बयान सुना तो 2013 से हमारा ये सबक चल रहा है व्हाट्सएप के, तो उसका मुझे फोन आया कि अब्बू जी मैंने 10 लाख मरतबा सूरह इखलास पढ़ा, 5 लाख आपको हदिया कर दिया, 5 लाख मैंने मेरे लिए रखा, लेकिन अब्बू जी एक सवाल करना चाहती हूँ, थोड़ी शर्म आती है। मैं कहती बेटा पूछो, शर्माने की बात नहीं है, ये तो खैर की चीज़ है, आप पूछना चाहो पूछो। वो देखा अब्बू जी बहुत बंगले हो गए जन्नत में मेरे, इतने बंगले करेंगे क्या, वहाँ भाड़ा बड़ा आएगा कि नहीं आएगा? वो डॉक्टर नहीं पूछ रही है रेंट आएगा कि नहीं आएगा। गुजराती को रेंट की फिक्र होती है, गुजराती और पंजाबी। तो मैंने कहा देख बेटा वहाँ भाड़ा तो नहीं आएगा, तो करेंगे क्या? मैंने कहा जब जन्नत में जाएंगे वहां जाकर इंशाल्लाह मशवरा कर लेंगे, जब जन्नत में जाएंगे वहां जाकर मशवरा कर लेंगे इंशाल्लाह। यानी फायदा ही फायदा है। जितनी फजीलतें हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सूरह इखलास की बताई है, उतनी फजीलतें किसी और सूरत की हुजूर ने नहीं बताई। बात सहाबा थे, वो तो हर रकात में सूरह इखलास पढ़ते हैं, हर रकात में। इसलिए और मैं एक बात बताऊं, रात को अगर नींद ना आवे ना, आदमी करवट बदल रहा है, तो मैं कहता हूँ 2-4 बंगले बना ले भाई, नींद भी आ जाएगी, तेरे बंगले भी तैयार हो जाएंगे। इसलिए सूरह इखलास 313 मरतबा, 314 हो जाए, 315 हो जाए, 320 हो जाए, 400 हो जाए, 1000 हो जाए, वो आपके मुकद्दर। 313 में इसलिए कहता हूँ कि बदर वालों की तादाद 313 थी, ये 313 में अल्लाह ने करंट रखा है। और इतने फायदे मैंने देखे अल्हम्दुलिल्लाह। मैं नवा मस्जिद में बयान करता था, बम्बई वालों को मालूम है, नवा मस्जिद में बहुत एहतराम से मेरा बयान होता था। मैं एक मरतबा बयान करके निकला, एक लड़की जो है गुस्से में वहाँ खड़ी हुई और उसने कहा अब्बू जी मेरी उम्र 28 साल की हो गई, कहीं से रिश्ता आता नहीं है, बहुत परेशान हूँ। तो मैंने कहा बेटा मैं एक इलाज बताऊँ तो तू करेगी? कोई नुस्खा बताऊँ, कोई वजीफा बताऊँ? अब्बू जी मैं जरूर करूँगी। तो मैंने उस वक्त में मैं 100 मरतबा पढ़वाता था, अब 313 पर आया हूँ, क्योंकि भाई आप लोगों के प्रॉपर्टी के भाव बढ़ गए, जमीनों के भाव बढ़ गए, तो हमारा भी तो भाव बढ़ना चाहिए भाई। आपने जो है वो लिबर्टी वाले अभी आए थे मेरे पास, नहीं कितना पढ़ते हो? एक कम। मैंने कहा क्यों? लिबर्टी तुमने खरीदी थी 5 लाख रुपए की, और अब कितने की है? हाँ तो मैंने कहा हमारा भाव ही बढ़ना चाहिए, अब 313 पढ़ो। उसको मैंने कहा बेटा तू 100 मरतबा रोजाना सूरह इखलास पढ़, ये मैंने उसको कहा। और मेरे पास तस्बीह थी उस वक्त में,
میں تصویر ساتھ میں رکھا کرتا تھا، تصویر اسے ایک تصویر میں ہمیشہ ساتھ رکھتا ہوں، تو میں نے اس کو کہا کہ دیکھ یہ میری تصویر ہے، اس تصویر کا نام ہے جاندار، شاندار، مالدار، دیندار، یہ 4 نام ہے اس کے، یہ تصویر کی، یہ تصویر تجھے ہدیہ دیتا ہوں، اس تصویر کے اوپر تو پڑھتی رہنا۔ میں نے کہا یہ میری تصویر، یہ قیمتی تصویر ہے، مال کے اعتبار سے قیمتی نہیں ہے، میرا ہاتھ لگا ہے اس پر، میں نے پڑھا ہے، بہت کچھ پڑھا ہے اس کے اوپر، تو قیمت اس کی ہے، اس لیے یہ تصویر تو لے جا، اس کے اوپر پڑھتی رہنا، اور پھر انشاءاللہ آئندہ سال میں آؤں گا، مجھے رپورٹ دے دیں۔ خیر وہ تو میں تصویر لی، آنکھوں کو لگائی، اور ماشاءاللہ بہت کہا ابو جی جزاک اللہ، اس کا جو جملہ تھا ابو جی کا وہ اب تک مجھے یاد ہے، ابو جی ابو جی ابو جی۔ خیر چلی گئی، دوسرے سال میں نواں مسجد پہنچا، باہر نکلا تو وہی لڑکی ایسے تصویر لے کر کھڑی، اور بچہ جو ہے اس کے ہاتھ میں، میں سمجھ گیا کہ یہ تصویر آدمی پہچانتا ہے نا، اپنی کار آدمی پہچان لیتا ہے، موٹر سائیکل پہچان لیتا ہے، اپنی گھڑی پہچان لیتا ہے، یہ کھڑی۔ میں نے کہا بیٹا کیا ہوا؟ یہ کہا الحمدللہ یہ آپ کے وظیفے کی برکت سے اللہ تعالیٰ نے میرے نکاح بھی کرا دیا، بہت اچھا شوہر اللہ نے دیا، اور ابو جی بہت پیسہ بھی اللہ نے دیا۔ میں نے کہا دیکھ یہ پیسہ اللہ نے دیا ہے تو اسٹاپ مت کرنا، اسٹاپ کرے گی تو اسٹاپ ہو جائے گا، خرچ کرتی رہنا، مدرسے میں، یتیم اوپر، بیواؤں پر تو خرچ کرنا۔ میں نے کہا ابو جی الحمدللہ اللہ نے مجھے لڑکا بھی دیا، اس لڑکے کو تھوڑا سا پڑھ کے دم کر دو، دم بھی کیا میں نے۔ میں نے کہا ابو جی خوشخبری سناؤں؟ میں نے کہا سناؤ۔ اس کا نام تھا حلیمہ، کہ میرے محلے کی لڑکی آتی ہے اور کہتی ہے کہ ارے حلیمہ تو اتنی اسمارٹ نہیں ہے، تیری شادی کیسے ہو گئی؟ انہیں کہا کہ تصویر جاندار، شاندار، مالدار، دیندار، اور میں روزانہ پڑھتی ہوں۔ ابو جی جس کو میں نے یہ وظیفہ دیا پڑھا، اللہ نے سب کی شادیاں کروائی، اللہ نے اتنا کرنٹ رکھا ہے، اللہ دعائیں قبول کرے گا، بنگلہ تیار۔ میرے والد صاحب رحمۃ اللہ علیہ فرماتے تھے کہ بیٹا جنت کے اندر جو ہے بنگلہ بناتے جانے کا، بنگلہ بناتے جا، خدا نہ خواستہ حشر کے میدان میں اگر کہیں آگے پیچھے کچھ ہوا تو اللہ کو ہم کہہ سکتے ہیں کہ اللہ پاک میری پراپرٹی تو یہاں ہے، میرے پراپرٹی تو جنت میں بنائی ہے، اللہ کہے کہ جب آپ کرو گے انشاءاللہ بھائی۔ اب یہ میری تصویر جاندار، شاندار، مالدار کس کو دوں؟ میں باؤ بھائی کو ہدیہ دے رہا ہوں، میرے سارے مجموعے کو میں دے نہیں سکتا، آپ کو ہدیہ دے رہا ہوں، اللہ تعالیٰ قبول کر، سنبھال کے رکھنا، یہ برکتی ہے۔ تو آپ 313 مرتبہ پڑھو گے انشاءاللہ بھائی۔ اور ایک بات اور بتا دوں جس کا آپ کو انشاءاللہ اللہ چاہے گا تو بہت فائدہ ہوگا۔ میں ہمیشہ آسان کر کے چیز سمجھاتا ہوں، ادھر ادھر بات نہیں، آسان کر کے۔ اللہ تعالیٰ دل کو دیکھتا ہے، دل میں خیر ہے اللہ خیر دے گا۔ حشر کے میدان میں ہمارا جب ترازو قائم ہوگا تو ہمارے ترازو میں سب سے پہلے قرآن نہیں رکھا جائے گا، ہمارے ترازو میں سب سے پہلے نمازیں نہیں رکھی جائے گی، ہمارے ترازو میں سب سے پہلے حج نہیں رکھا جائے گا، ہمارے ترازو میں سب سے پہلے روزے نہیں رکھے جائیں گے، تو کیا رکھا جائے گا؟ حدیث شریف میں آتا ہے کہ ہمارے ترازو میں وہ پیسے رکھے جائیں گے جو ہم نے ہمارے گھر والوں کو خرچ کے لیے دیے۔ سب سے پہلے بیوی بچوں کو جو خرچہ دیتے ہیں مہینے کا، سب سے پہلے وہ پیسہ رکھا جائے گا، اس لیے۔ اور پھر اپنے بال بچوں پر خرچ کرنے سے صدقے کا ثواب ملتا ہے، اس لیے اپنی بیوی بچوں کے اوپر دل لگی کے ساتھ خرچ کرو، فرق دلی سے، نوٹیں گن گن کے نہیں لے، یہ حشر کے میدان میں تولا جائے گا، یہ حشر کے میدان میں تولا جائے گا۔